सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। रजबुल मुरज्जब के इसी महीने में 22 तारीख ख्वाजा साहब के परदादा के परदादा, ख्वाजा साहब के परदादा के परदादा हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का उर्स मनाया जाता है। ये ख्वाजा साहब के परदादा के भी परदादा इमाम हुसैन के पोते हैं हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु। ये ऐसी शख्सियत है आलम इस्लाम में कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इन पर खास करम, इनके जमाने में जो इनके वसीले से दुआ की जाती थी अल्लाह ताला उस दुआ को शर्त कबूलियत अता फरमाता, और आज भी इनके वसीले से जो दुआ की जाती है अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाता है। खास तौर पर जिनके घरों में औलाद नहीं होती तो उनके लिए ये नुस्खा बड़ा मुजर्रब है। हमने अपने बुजुर्गों से सुना भी है, किताबों में लिखा भी देखा है कि अगर औलाद ना होती हो किसी के यहाँ तो अव्वल चीज तो ये है, उसके लिए फरमान ये है कि वो सब्र करे। इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला जब किसी पर अपनी नेमतें तमाम करना चाहता है तो उससे औलाद को रोक लेता है। इसलिए कि जब औलाद नहीं होती तो बंदा गिड़गिड़ाता है और उसके गिड़गिड़ाने की वजह से अल्लाह तबारक व ताला उसे बहुत बुलंद मकाम अता फरमाता है। जैसे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से औलाद रोकी, हजरत जकरिया से औलाद रोकी, इसी तरीके से आप देखें खुद गरीब नवाज को भी अल्लाह तबारक व तआला ने 65 साल की उम्र में पहला बेटा अता फरमाया, यानी बुढ़ापे में गरीब नवाज को अल्लाह ने औलाद दी। और हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी अल्लाह ताला ने 40 साल के बाद औलाद अता फरमाई, और जब देना शुरू की तो इतनी दी कि अल्लाह ताला ने 49 औलाद अता फरमाई। तो ये तो पहली चीज तो यह है कि मुसलमान को सब्र करना चाहिए, अल्लाह की रजा पर राजी रहना चाहिए। लेकिन अगर उसमें सब्र का मादा नहीं है तो सब्र नहीं कर सकता, तो उसके लिए ये अमल है कि वो 22वीं शब को रात में न्याज इमाम जाफर सादिक पकाए, यानी उसके घर की औरतें जो पाक साफ सुथरी हो, और सुबह फज्र के बाद सरकार इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से फातिहा दिलाए। तो जब वो फातिहा दिलाए तो उसमें ये दुआ करे इमाम जाफर सादिक की तरफ मुतवज्जे होकर कि सरकार अगर आपने अल्लाह की अता से मुझे औलाद अता फरमाई तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला मैं जारी रखूंगा आपकी न्याज का। तो हमारे बुजुर्गान दीन फरमाते अगर सिद्ध दिल से उसने ये अर्जी लगाई तो इंशाअल्लाह आइंदा 22वीं आने से पहले पहले अल्लाह उसके घर में औलाद अता फरमाए। और ये इमाम जाफर सादिक वो है जो हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वालिदा मोहतरमा के दादा के परदादा, हुजूर गौसे पाक के ये नाना लगते हैं और गरीब नवाज के दादा लगते हैं। तो ये बहुत बड़ी हस्ती है और इमाम हुसैन के पोते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं। तो इनके दौर से लेकर के आज के दौर तक अहले मोहब्बत और अहले उल्फत इनकी न्याज कराते हैं। लोग मन्नत वाले भी करते हैं और कुछ लोग यूं ही खिराज अकीदत के तौर पे करते हैं ताकि मोहब्बत का सिलसिला जारी रहे। देखिए अहले बैत नबूवत वो हैं जिनके बारे में मेरी तकरीर खत्म हो गई है, मैं थोड़ा सा तफसीरा कर रहा हूं। मुझे अभी लिख कर दिया गया कि इमाम जाफर सादिक पर कुछ अर्ज करूं तो मैं अर्ज कर रहा हूं इसलिए कि आइंदा हफ्ते मुझे मेराजुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पूरी गुफ्तगू करना है। तो आइंदा हफ्ते मैं किसी दूसरे उन्वान पर नहीं बोलूंगा, सरकार की मेराज पर ही बोलूंगा। तो इसलिए मैं इसको आज ही खत्म कर देता हूं ताकि लोग जो हैं वो खूब धूमधाम से सरकार इमाम जाफर सादिक की न्याज मनाएं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, भाई आपका दिल तो लग रहा है, आपकी मालूमात बढ़ रही है, जरा एक मर्तबा नबी पर और नबी की अहले बैत पर दुरूद पढ़ें। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।
جو دنیا کے انسان ہیں مرنے کے بعد ان کے خون کے رشتے سب ٹوٹ جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ باپ کا رشتہ قیامت میں ختم ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا، ماں کا رشتہ ٹوٹ جائے گا، بھائی کا رشتہ ٹوٹ جائے گا، دوستوں کا رشتہ ٹوٹ جائے گا۔ لیکن جو نبی کے اہل بیت ہیں، جو نبی کے خاندان والے ہیں، جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، اے محبوب آپ کہہ دو کہ میں نے تمہیں سب کچھ دیا لیکن اس کا عوض میں کچھ نہیں چاہتا، بس اتنا چاہتا ہوں کہ میرے رشتہ دار اور قرابت دار جو قیامت تک کے اہل ایمان ہوں گے ان سے محبت کرو۔ امام شافعی فرماتے ہیں یا اہل البیت رسول اللہ حبکم فرض من اللہ فی القرآن انزلہ، اے رسول کی آل کیا آپ کے لیے یہ اعجاز کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی محبت سارے اہل ایمان کے لیے قرآن میں فرض قرار دی۔ فرض ہے اہل بیت کی، آل نبی کی محبت ہمارے لیے۔ تو امام جعفر صادق اہل بیت اور آل رسول کے داداؤں میں سے ہیں، پہلی پشت میں سے ہیں، بہت اگلوں میں سے ہیں، جن کی تعظیم اور احترام ہم سب پر فرض اور یقینی ہے۔ تو ہم چونکہ ہمارے خونی رشتے ٹوٹ جائیں گے، کٹ جائیں گے، تو ہمارے لیے حکم یہ ہے کہ ہم دنیا میں اہل بیت رسول سے ایسی محبت کا رشتہ قائم کر لیں تاکہ قیامت کے دن جب باپ کے، بھائی کے، دوست کے، باپ کے سارے رشتے ٹوٹ جائے تو نبی فرماتے ہیں سب رشتے ٹوٹیں گے لیکن میرے اور میرے اہل بیت کا رشتہ نہیں ٹوٹے گا، وہ کٹے گا نہیں، وہ منقطع نہیں ہوگا۔ تو لوگوں نے یہ منصوبہ بنایا، بزرگوں نے یہ پلاننگ تیار کیا، یہ سوچا ہوگا کہ جب ہمارے سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے، منقطع ہو جائیں گے، تو کیوں نہ ہم نظر و نیاز سے اور محبت کا رشتہ قائم کر کے اہل بیت سے جڑ جائیں، ان سے محبت کا رشتہ قائم کر لیں تاکہ قیامت کے دن جب سارے رشتے منقطع ہو جائیں تو اہل بیت نبوت کا جو رشتہ جس سے ہم کنیکٹ ہو جائیں، منسلک ہو جائیں، وابستہ ہو جائیں، تو وہ رشتہ ہمیں کام آ جائے۔ فرمایا گیا کہ جس نے اہل بیت سے ذرہ برابر محبت کی ہوگی یا اس کی محبت کا ذرہ برابر رشتہ منسلک ہوگا تو کل قیامت کے دن اہل بیت کے ذرے برابر محبت اور اس رشتے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے شہادت کا مقام بھی عطا فرمائے گا اور بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل فرمائے گا۔ ایک روایت میں یوں بھی آتا ہے کہ جس نے اہل بیت کے محلے میں سکونت اختیار کی ہوگی یعنی قیام کیا ہوگا اس نیت سے کہ یہ اہل بیت کا محلہ ہے، یہ نبی کی آل کا محلہ ہے، اس کے پڑوس میں رہا ہوگا تو اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اسے بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل فرمائے گا۔ شرط ہے کہ اس کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہو۔ جب محلے میں سکونت اختیار کرنے کی یہ فضیلت ہے، ذرہ برابر محبت کی فضیلت ہے، تو یہ وہ عام اہل بیت نہیں ہے کہ اللہ اکبر کہ یوں ہی ہو، بلکہ یہ تو وہ ہے جن پر اہل بیت تو اہل بیت ہے، خود نبی کو جن پر ناز ہے وہ ذات امام جعفر صادق کی ذات ہے۔ اس لیے جس سے جتنا بھی ہو سکے، ضروری نہیں ہے کہ کوئی مخصوص نیاز ہی پکائی جائے، اگر ایک گلاس پانی ہے اس پہ فاتحہ کرا دے، جلیبی اس پہ فاتحہ کرا دے، تھوڑی سی شیرنی اس پہ فاتحہ کرے، جس پہ چاہے فاتحہ کرائے اور اہل بیت سے اپنے رشتے کو استوار کرے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، وقت بہت ہو چکا ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ آج